अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आपके लिए इस कहानी 100 साल बाद की 8वीं किस्त लेकर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये कहानी बहुत पसंद आ रही होगी। हमारी इस काविश को सराहने के लिए काइंडली कमेंट्स करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। थैंक यू। चलिए कहानी की तरफ चलते हैं। अचानक इसकी तेज नजरों ने दो इंसानी सायों को अपनी तरफ आते देखा। वो अपने मस्कन से कुछ दूर थी। ये तड़प कर उठी और तेजी से अपने मस्कन की तरफ जाने लगी। कौन है इधर? शायद उन्होंने वसूरी की मौजूदगी महसूस कर ली थी, इसलिए इनमें से एक ने बुलंद आवाज से पूछा था। वसूरी ने कोई जवाब न दिया और अपनी रफ्तार बढ़ा दी। इन आदमियों ने भी अपने कदम तेज कर दिए। वसूरी जिस हालत में थी वो नहीं चाहती थी कि कोई उसे देखे, मगर इनकी रफ्तार से लग रहा था कि वो वसूरी तक पहुंच जाएंगे। वो तीन लोग थे जो अपनी बातों में मसरूफ चले जा रहे थे। दिन का वक्त था। सहरा भट्टी की मानी तप कर अपनी तपश फैला रहा था। ये तीनों लोग सपेरों की बस्ती में रहने वाले सपेरे थे जो आज सुबह कुछ दिन पहले इस सहरा में देखे जाने वाले संगचूर नामी एक सांप की तलाश में आए थे। इनमें से एक आदमी की बेटी की शादी थी और उसने उस सांप का मंका अपनी बेटी को जहेज देना था। सपेरों में ये रस्म पाई जाती है कि वो अपनी बेटी को शादी में बतौर जहेज सांप का मनका जरूर देते हैं। ये जिस सांप की तलाश में यहाँ आए थे वो तो उनके हाथ नहीं लगा, अलबत्ता एक और सांप उनको मिल गया। उन्होंने उसको पकड़ा और लेकर वापस अपनी बस्ती की तरफ जा रहे थे कि अचानक इनमें से एक की नजर रेत में से झांकते एक इंसानी हाथ पर पड़ी। उसने अपने साथियों को इस तरफ मतवज्जा किया और फिर तीनों ने रेत हटाना शुरू कर दी। नीचे से बना लबास एक लाश बरामद हुई। इनके अंदाजे के मुताबिक लाश कोई 10-20 दिन ही पुरानी थी। लाश बहुत बुरी हालत में थी। जिस्म पर खाल के नाम पर बच जाने वाले हिस्से सियाह हो गए थे। सहरा की गर्म रेत में दबी रहने की वजह से ये किस कदर हनूत शुदा लाश की मानिंद लग रही थी। उन्होंने अपने मुंह ढांप लिए। इनमें से एक जवान में सबसे ज्यादा उम्र का था, बड़ी गौर से लाश को देख रहा था। फिर अचानक इसने आंखें सकेड़ी और लाश की एक टांग को बखौर देखा। दूसरे भी इसकी तरफ मतवज्जा हो गए। ये जहर से मरा है, इसी बड़ी उम्र वाले ने गोया इंकशाफ किया। दूसरे हैरत से इसे देखने लगे। ये तुम कैसे कह सकते हो कि ये जहर से मरा है? इनमें से एक ने बड़ी उम्र वाले से कहा। इसकी हालत बता रही है कि यह जहर से मरा है, और जहर भी आम जहर नहीं बल्कि किसी इंतहाई खतरनाक सांप के जहर से। इसने दूसरा इंकशाफ किया। इसके दोनों साथी हैरत से इसका मुंह तकने लगे। वो दोनों इसकी बात झुटला नहीं सकते थे, क्योंकि वो जानते थे कि ये जो भी कह रहा है अपने तजर्बे की बिना पर कह रहा है। ये इसकी टांग देखो, इसी ने अपने साथियों से कहा और लाश की एक टांग की तरफ उंगली से इशारा किया। टांग पे एक जगह इंतहाई सियाह धब्बा बना हुआ था। ऐसा सियाह निशान सिर्फ इस वक्त ही बनता है जब कोई इंतहाई जहरीला सांप काट ले और अपना बहुत सारा जहर इंसान के जिस्म में दाखिल कर दे। बस एक बात की मुझे समझ नहीं आई। बड़ी उम्र वाला अपने साथियों से मुखातिब था। कौन सी बात लतीफ? दोनों ने बैक वक्त इसका नाम लेकर पूछा था। यही कि लतीफ ने यहाँ पुरसोच अंदाज में कहा, यही कि अगर इसको किसी सांप ने काटा है तो इसकी टांग पर इंसानी दांतों जैसे काटने के निशान क्यों हैं? लतीफ की बात सुनकर दोनों ने चौंक कर लाश की टांग की तरफ देखा। उन्होंने गौर ही नहीं किया था कि सियाह धब्बा बन जाने वाली जगह पर वाकई किसी इंसानी दांतों जैसे निशान थे। यहाँ ऐसा कौन सा जहरीला इंसान आ गया जिसने इसे सांप की तरह काट कर जान से मार दिया? तीनों हैरान और परेशान एक दूसरे का मुंह तकने लगे। उन्होंने उसे वहीं रेत में जरा गहराई में दफना दिया और अपनी बस्ती की तरफ चल पड़े। उनको इल्म भी नहीं हो सकता था कि जहाँ से ये लाश मिली थी इससे जरा से फासले पर इस जैसी एक और लाश भी रेत में दफन थी, जिसकी गर्दन पर ऐसे ही निशान थे। बस्ती में आकर उन्होंने ये बात कई लोगों को बताई और फिर बस्ती के कई घरों में ये बात होने लगी कि यहाँ आसपास कोई जहरीला इंसान रहता है जो लोगों को सांप की तरह डसता है और जान से मार देता है। नूरी ने ये बात अपने बाप से सुनी। जहरीले इंसान का सुनकर वो चौंक गई थी। इसके जहन में आने वाला पहला ख्याल मोलसक का ही था। तो क्या मोलसक यहाँ भी पहुँच गया? इसने तजस्सुस से पूछा। नूरी को इस बात का खौफ नहीं था कि मोलसक यहाँ आ गया है, इसे सिर्फ तजस्सुस था। अगर वो मुझे मिल गया तो मैं जरूर इससे पूछूंगी कि वो कौन है और कहाँ से आया है। पता नहीं वो मुझे पहचानेगा भी कि नहीं।
یہ خیال آتے ہی وہ اداسی ہو گئی تھی۔ ان کو تیز ہوتا دیکھ کر وسوری نے بھی اپنی رفتار بڑھا دی تھی۔ اس کے جسم پہ لباس نام کی کوئی چیز نہیں تھی اور اپنی اس حالت کے پیش نظر یہ ہرگز نہیں چاہتی تھی کہ اس کا کسی انسان سے سامنا ہو۔ ان لوگوں نے اپنے سامنے ایک سائے کو تیز تیز قدموں سے چلتے دیکھا تو وہ اور بھی تیز ہو گئے۔ خدو خال سے وہ اتنا تو جان گئے تھے کہ اندھیرے میں سائے کی طرح نظر آنے والا وہ جسم کسی مرد کا ہرگز نہیں ہے۔ اگر وسوری ان کی آواز پر اپنی جگہ جمی رہتی تو شاید وہ لوگ اسے بھوت پریت سمجھ کر خوف زدہ ہو جاتے اور ہو سکتا تھا کہ اس سے قریب آنے کی ہمت بھی نہ کرتے، مگر انہوں نے جیسے ہی کہا کہ کون ہے ادھر اور وسوری اٹھ کر چل پڑی تو اس سے ان کا حوصلہ بڑھ گیا، اور جب وہ کچھ اور قریب آئے اور انہیں سائے کی خد و خال سے اندازہ ہوا کہ یہ کوئی لڑکی یا عورت ہے تو ان کا حوصلہ مزید بڑھ گیا۔ وہ اب ہر صورت اسے پکڑنا چاہتے تھے۔ صحرائی ویرانے میں رات کے اس پہر کسی لڑکی کے اکیلے پائے جانے کے خیال سے مریضوں میں تجسس یا خوف سے پہلے ابھرتی ہے، یہی حال ان کا بھی تھا۔ ان کو تجسس سے زیادہ اس لڑکی کو قابو کرنے پر زور تھا جس کی وجہ سے وہ اس کے پیچھے تھے، اس لیے انہوں نے بھاگنا بھی شروع کر دیا۔ وسوری نے ان کو بھاگتے دیکھا تو خود بھی دوڑ لگا دی۔ چند لمحوں بعد وہ اپنے مسکن کے قریب پہنچ گئی، مگر انسانی روپ میں وہ اپنے مسکن میں داخل نہیں ہو سکتی تھی۔ اس نے پریشانی سے اپنے مسکن کو دیکھا، ایک پل سوچا اور بھاگنے لگی۔ اس کے پاس اب خود کو بچانے کا ایک ہی طریقہ تھا۔ وسوری جتنا ممکن ہو سکتا تھا بھاگ کر ان سے دور چلی جائے اور موقع ملے تو کہیں چھپ جائے۔ وسوری کو بھاگتے دیکھ کر انہوں نے بھی اپنے بھاگنے کی رفتار اور تیز کر دی۔ وسوری بنا پیچھے دیکھے بس بھاگے جا رہی تھی۔ اس کے پیچھے آنے والے اب اس سے کچھ ہی فاصلے پر رہ گئے تھے۔ اے لڑکی رکو، ان میں سے ایک نے وسوری کو کہا، مگر وسوری جانتی تھی کہ رکنا اس کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے، اس نے ان کی آواز سے کان نہیں دھرے اور بھاگتی رہی۔ عین اسی لمحے ویرانہ گولی کی آواز سے گونج کر رہ گیا۔ یہ گولی وسوری کا تعاقب کرنے والوں میں سے ایک نے چلائی تھی۔ ان دونوں کے پاس گنیں تھیں۔ گولی وسوری کے دائیں طرف چند ہی فٹ پر دینے لگی تھی۔ شاید انہوں نے ڈرانے کے لیے گولی چلائی تھی۔ ساتھ ہی انہوں نے ایک بار پھر وسوری کو رکنے کے لیے کہا، مگر وسوری کسی صورت رکنا نہیں چاہتی تھی۔ کچھ ہی سیکنڈ گزرے تھے کہ دوسری گولی چلی۔ اس بار وسوری کی قسمت نے ساتھ نہیں دیا۔ گولی وسوری کی دائیں پنڈلی کو چھوتی گزر گئی۔ وسوری کے منہ سے ایک آہ نکلی۔ اسے لگا جیسے کسی نے اس کی پنڈلی پہ لوہے کی گرم سلاخ لگا دی ہے۔ وہ رکی نہیں تھی، البتہ اس کی رفتار میں کچھ کمی آ گئی۔ اس نے ان لوگوں کو بہت بھگایا تھا، مگر وہ بھی جیسے قسم کھا چکے تھے کہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ اپنے مسکن سے کتنی دور نکل آئی ہے۔ اس وقت اس کے ذہن میں بس ایک ہی خیال تھا کہ وہ خود کو ان لوگوں سے کیسے بچائے۔ آخر کا اس کا حوصلہ جواب دے گیا۔ پنڈلی میں بھی اب درد محسوس ہو رہا تھا۔ ریت کے ایک ٹیلے پر نظر پڑتے ہی اس کی رفتار کم ہوئی اور پھر اس نے خود اس ٹیلے کے پیچھے چھپا لیا۔ اس نے بجلی کی سی تیزی سے ہاتھ چلائے اور خود پر ڈھیر ساری ریت گرا لی۔ اس کی صرف آنکھیں اور منہ کا ذرا سا حصہ باہر تھا، باقی سارا جسم ریت میں دبا ہوا تھا۔